बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम अलर्ट स्कूल फैज़ कैंपस स्प्रिंग स्टडी पैक 2 मई 2021 क्लास 6 मज़मून इस्लामियात बाब अव्वल अल कुरान अल करीम सबक नंबर 4 कुरानी दुआएं। कुरानी दुआओं में बेटा दुआ जो है वो सूरह अनफाल की आयत नंबर 23 है। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। तर्जुमा है बेटा इसका, ए हमारे परवदिगार, हम अपनी जानों पर जुल्म कर गुजरे हैं और अगर आपने हमें माफ़ ना फरमाया और हम पर रहम ना किया तो यकीनन हम नामुराद लोगों में शामिल हो जाएंगे। ये दुआ और ये इसका तर्जुमा ये आपने ज़ुबानी याद करना है। तर्जुमा याद करने के बाद आप अपनी इस्लामियात की नीट नोटबुक पर लिखेंगे। बाब नंबर 2 में आपका ईमानियात और इबादत सबक नंबर 2 अज़ान रीडिंग है आपकी इसकी, और ये रीडिंग आप करेंगे अपनी किताब से। किताब पे इसका सफ़ा नंबर जो है वो है 20 और 21। स्प्रिंग स्टडी पैक पे बेटा इसका जो सबसे पहला काम है आपका वो है तफसीली सवालात। तफसीली सवालात में सवाल नंबर 1 है अज़ान के बारे में सूरत अल जुमा की आयत का तर्जुमा लिखिए। इसका जवाब है सूरत अल जुमा में अल्लाह ताला का इरशाद है, ए ईमान वालो, जब जुमा के दिन नमाज के लिए पुकारा जाए तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ लब को और ख़रीदो फ़रोख्त छोड़ दो। सवाल नंबर 2 अज़ान की इब्तिदा किस तरह हुई? मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमीर के बाद मुसलमानों को बाद जमात नमाज में बुलाने के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम से मशवरा किया तो किसी ने ढोल बजाने की राय दी तो किसी ने घंटियाँ बजाने की, लेकिन दोनों ही तरीके नापसंद किए गए। क्यों? क्योंकि ये दोनों तरीके जो थे ये यहूदियों और ईसाइयों के तरीके थे। इसी दौरान हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ख्वाब में एक फ़रिश्ते को अज़ान कहते हुए सुना। उन्होंने अपने ख्वाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको पसंद फरमाया और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया कि अज़ान के अल्फाज हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सिखाओ ताकि वो इसी तरह अज़ान दे। इस तरह अज़ान की इब्तिदा हुई। सवाल नंबर 3 अज़ान की अहमियत क्या है? नंबर 1 अज़ान अल्लाह ताला के हुक्म नमाज की याद दहानी का एक अहम ज़रिया है। नंबर 2 अज़ान के इब्तिदाई कलमात में अल्लाह ताला की अज़मत और तौहीद, अल्लाह ताला की बड़ाई और एक होने का सबक दिया गया है जो मुसलमानों के लिए ईमान की ताज़ी का ज़रिया भी है। नंबर 3 अज़ान में ऐलान के साथ साथ मुस्तकिल तबलीग का भी पहलू मौजूद है। नंबर 4 अज़ान में कामयाबी और भलाई की तरफ बुलाया जाता है। कहा जाता है नहीं है, हय्या अलल सलाह, आओ नमाज की तरफ, हय्या अलल फलाह, आओ फलाह और कामयाबी की तरफ, जो एक मुसलमान को नमाज की अदायगी से ही हासिल होती है। नंबर 5 अज़ान में दुनिया और आखिरत की कामयाबी का सबक मिलता है। सवाल नंबर 4 है अज़ान की फ़जीलत क्या है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर इन लोगों को ये पता चल जाए ना कि अज़ान देने और पहली सफ़ में खड़े होकर नमाज अदा करने की कितनी अहमियत है, कितना सवाब है, तो हर शख्स दूसरे शख्स से आगे बढ़ने की कोशिश करे, हत्ता कि इनको पहली सफ़ में खड़े होने के लिए कुर्रा डालना पड़ जाए, कुरानंदाज़ी करनी पड़ जाए, नाम निकलवाने पड़ जाएँ अपने न। सवाल नंबर 5 है अज़ान का जवाब देने के मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या इरशाद है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब तुम अज़ान सुनो तो जवाब में तुम भी वही कहो जो मुअज़्ज़िन कहता है। ये थे बेटा आपके तफसीली सवालात। आप इन सवालात को याद करेंगे और याद करने के बाद इनको आप अपनी कॉपी पर लिखेंगे। इसके बाद जो आपका काम है वो है मुख्तसर सवालात। मुख्तसर सवालात में सवाल नंबर 1 है अज़ान के मायने क्या हैं? अज़ान के मायने है ऐलान करना। कुरान मजीद में अज़ान का लफ्ज़ पुकार के मायनों में इस्तेमाल हुआ है, यानी बुलाना, आओ नमाज की तरफ आओ। अज़ान के मायने जो है वो है नमाज की तरफ आओ। नंबर 2 अज़ान की बजाय ढोल और घंटियाँ बजाने के तरीके क्यों नापसंद किए गए? तो बेटा अज़ान की बजाय ढोल और घंटियाँ बजाने के तरीके इसलिए नापसंद किए गए क्योंकि ये यहूदी और ईसाइयों के यहाँ राइज थे। वो घंटियाँ बजाया करते थे, ढोल बजाया करते थे, ढोलक बजाया करते थे अपनी इबादत के वक़्त। तो ये चीज़ जो थी अल्लाह ताला नबी पाक को पसंद नहीं आई, तो अल्लाह ताला ने अज़ान का जो तरीका था वो हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बताया कि एक ख्वाब में बताया, और वो ख्वाब जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा और नबी पाक ने कहा कि हज़रत बिलाल को ये अल्फाज सिखाओ ताकि वो अज़ान दे। सवाल नंबर 3 है कि इन सहाबाए किराम ने ख्वाब में फ़रिश्ते को अज़ान देते हुए सुना। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ख्वाब में फ़रिश्ते को अज़ान देते हुए सुना। सवाल नंबर 4 है मौज़न का मर्तबा क्या है? मर्तबा यानी मुकाम क्या है? तो इसका जवाब है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौज़न का मर्तबा बयान करते हुए फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे लंबी गर्दन अज़ान देने वाले की होगी। लंबी गर्दन से मुराद ये नहीं है कि गर्दन लंबी होगी, इज़्ज़त का मुकाम जो है, इज़्ज़त और सबसे ज़्यादा अहमियत जो होगी वो मौज़न को होगी, यानी मौज़न का मर्तबा जो है वो बहुत बुलंद होगा। एक और जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जन्नत में अनबिया अलैहिस्सलाम के बाद मौज़न को सबसे पहले जन्नत का लिबास पहनाया जाएगा।
سوال نمبر 5 ہے اذان کے فوائد کیا ہیں؟ نمبر 1، اذان کی آواز سن کر جب نمازی مسجد کی طرف نماز کے لیے جاتا ہے تو اس کی زندگی میں نہ صرف نظم و ضبط پیدا ہوتا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے جذبات بھی پختہ ہونے لگتے ہیں۔ نمبر 2، اذان کے الفاظ مسلمان کے ایمان کو تازہ کرتے ہیں اور بندگی کا احساس دلاتے ہیں۔ سوال نمبر 6 ہے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے مؤذن کون مقرر ہوئے؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے مؤذن مقرر ہوئے اور نبی پاک نے ان کو خود مقرر کیا۔ یہ تھے بیٹا آپ کے مختصر سوالات۔ آپ ان مختصر سوالات کو بھی یاد کریں گے اور یاد کرنے کے بعد ان کو اپنی اسلامیات کی نیٹ نوٹ بک پر لکھیں گے۔ اس کے بعد جو آپ کا کام ہے وہ آپ کا سپرنگ اسٹڈی پیک پہ ہی آپ نے لکھنا ہے۔ یہ خالی جگہ جو ہے آپ یہیں پہ پر کریں گے، غلط درست نشانات جو ہیں یہیں پہ لگائیں گے اسی پیج پہ۔ دیکھیے جی، سب سے پہلے خالی جگہ مسلمانوں کو نماز کی طرف بلانے کے لیے دن میں 5 مرتبہ ڈیش دی جاتی ہے، اذان دی جاتی ہے۔ جو شخص اذان دیتا ہے اسے ڈیش کہتے ہیں، اسے مؤذن کہتے ہیں۔ قیامت کے دن سب سے لمبی ڈیش اذان دینے والوں کی ہوگی۔ قیامت کے دن سب سے لمبی گردن اذان دینے والوں کی ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیش کو مسجد نبوی میں اذان کے لیے مقرر کیا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسجد نبوی میں اذان کے لیے مقرر کیا۔ اذان کے الفاظ مسلمان کے ایمان کو تازہ کرتے ہیں اور ڈیش کا احساس دلاتے ہیں، ایمان کو تازہ کرتے ہیں اور حکم خداوندی کا احساس دلاتے ہیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسجد نبوی میں ڈیش کے لیے مقرر کیا گیا، اذان کے لیے مقرر کیا گیا۔ اذان کی ابتدائی ڈیش میں ابتدائی کلمات میں اللہ تعالیٰ کی عظمت اور توحید کا سبق دیا گیا ہے۔ اذان اللہ تعالیٰ کے حکم نماز کی ڈیش کا ایک اہم ذریعہ ہے، یاد دہانی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ غلط اور درست فقرہ دیکھیے جی، ڈھول اور گھنٹیاں بجانے کے طریقے مجوسیوں اور کافروں کے ہاں رائج تھے، غلط، یہودیوں اور عیسائیوں کے ہاں رائج تھے۔ پہلی ہجری میں اذان کی ابتدا ہوئی، بالکل ٹھیک، پہلی ہجری میں اذان کی ابتدا ہو گئی تھی۔ اذان میں مستقل تبلیغ کا پہلو بھی موجود ہے، بالکل موجود ہے۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب میں ایک شخص کو اذان کہتے ہوئے سنا، کراس، غلط۔ حضرت عبداللہ بن زید نے خواب میں ایک شخص کو اذان دیتے ہوئے، ایک شخص نہیں ایک فرشتے کو اذان دیتے ہوئے سنا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے پہلے مؤذن تھے؟ نہیں جی، بالکل بھی نہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ جنت میں انبیاء علیہ السلام کے بعد طالب علم کو جنت کا لباس پہنایا جائے گا؟ یہ بھی غلط ہے، طالب علم کو نہیں، مؤذن کو پہنایا جائے گا۔ لاسٹ والا دیکھیے جی، اذان کے الفاظ ایک مسلمان کے ایمان کو تازہ کرتے ہیں، بالکل ٹھیک، درست جواب یہ۔ اس کے بعد دیکھیے بیٹا آپ نے کیا کرنا ہے، درست جواب پر ٹک کا نشان لگانا ہے۔ جو شخص 7 برس تک اذان دیتا ہے، 7 سال تک اذان دیتا ہے، اس کے لیے کس چیز سے آزادی لکھ دی جاتی ہے؟ عبادات سے، دوزخ کی آگ سے، کاروبار سے۔ تو بیٹا اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے دوزخ کی آگ سے۔ الصلاۃ خیر من النوم کے جواب میں کیا کہا جاتا ہے؟ اس کے جواب میں کہا جاتا ہے صدقت و بررت، صدقت و بررت، یہ کہا جاتا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس مسجد کے پہلے مؤذن مقرر ہوئے؟ مسجد قباء کے، مسجد حرم کے یا مسجد نبوی کے؟ تو بیٹا اس کا درست جواب ہے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ اذان دینے والے کو کیا کہتے ہیں؟ امام کہتے ہیں، خطیب کہتے ہیں یا مؤذن کہتے ہیں؟ تو اس کا درست جواب جو ہے وہ ہے مؤذن کہتے ہیں۔ پہلے جنت کا لباس کن کو پہنایا جائے گا؟ مؤذنوں کو پہنایا جائے گا، انبیاء علیہ السلام کو یا صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو؟ تو بیٹا انبیاء علیہ السلام کو پہنایا جائے گا، اس کے بعد مؤذن کو پہنایا جائے گا۔ اذان میں کس کی طرف بلایا جاتا ہے؟ کامیابی اور بھلائی کی طرف بلایا جاتا ہے، جنگ و جدل کی طرف بلایا جاتا ہے، ذکر و عبادت کی طرف بلایا جاتا ہے؟ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے کامیابی اور بھلائی کی طرف بلایا جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب میں کس کو اذان کہتے ہوئے سنا؟ جن کو؟ فرشتے کو، صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو؟ تو بیٹا اس کا درست جواب جو ہے وہ ہے فرشتے کو۔ ڈھول اور گھنٹیاں بجانے کے طریقے کن کے ہاں رائج تھے؟ ہندوؤں اور سکھوں کے ہاں، مجوسیوں اور یہودیوں کے ہاں، عیسائیوں اور یہودیوں کے ہاں؟ تو اس کا درست جواب لاسٹ والا ہے، عیسائیوں اور یہودیوں کے ہاں۔ حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کے جواب میں کیا کہنا چاہیے؟ اس کے جواب میں کہنا چاہیے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اذان میں کہاں کی کامیابی کا سبق موجود ہے؟ دنیا کی، قبر کی یا دنیا اور آخرت کی؟ تو اس کا درست جواب جو ہے دنیا اور آخرت کی۔ کلاس 6 بیٹا یہ تھا آپ کا اسلامیات کا سپرنگ اسٹڈی پیک 2۔ بیٹا آپ نے یہ سارا کام جو ہے جتنے بھی یہ سارا کام ہے آپ نے اپنی اسلامیات کی نیٹ نوٹ بک پہ لکھنا ہے، ماں سوائے آپ کے یہ جو فلنگ دی بلینکس ہیں ان کے، غلط درست کے نشاندہی کے اور یہ آپشنز کے۔ آپ نے مختصر سوالات، تفصیلی سوالات اپنی نوٹ بک پہ لکھنے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ کی جو دعا ہے اس کا ترجمہ بھی آپ نے اپنی نیٹ نوٹ بک پہ ہی لکھنا ہے۔ کلاس 6 اپنا بہت سا خیال رکھیے بیٹا، اللہ حافظ۔